नादिया, मिफ्ता इस्माइल साहब के इस्तीफे को आप कैसा देख रही हैं? पहले हम इससे जरा आगाज करते हैं, फिर आगे अपने मजीद टॉपिक्स की तरफ बढ़ते हैं। अच्छा, मिफ्ता इस्माइल का जहाँ तक आपने इसके ऊपर भी ज़ाहिर है बात की जा सकती है रज़ा, कि एक ग्रुप शहबाज शरीफ साहब का जो कि बहुत ज़्यादा अब नज़र आ रहा है हमें पीएमएलएन के ऊपर अपने कदम जमाते हुए। लेकिन फिर भी आई वुड से कि दिस इज़ टू अर्ली टू से। मिफ्ता इस्माइल साहब और सिंध की जहाँ तक आपने पीएमएलएन को देखा होगा, तो इसमें 2 ग्रुप्स पहले से ही हैं। और दोनों ग्रुप एक दूसरे को सबकत लेने की बड़ी कोशिश करते हैं। जब यहाँ पर लीडरशिप आती है, जब पीडीएम अपने फुल बूम पे थी और यहाँ जलसे भी हो रहे थे, तो उसमें आपको वाज़े एक ग्रुपिंग नजर आती है। एक वो है जिन्होंने इलेक्शन कंटेस्ट किया था, शहबाज शरीफ साहब का जहां पर हल्का था, सलमान खान साहब, और दूसरे आपको नजर आते हैं जो गुज्जर साहब हैं, वो नजर आते हैं। अच्छा, इनमें आपस में ये जरूर रहता है कि आई एम द कराची प्रेसिडेंट, आई एम द पर्सन हु सपोज टू बी टेकिंग केयर ऑफ द लीडरशिप, मुझे आगे रहना है मीडिया के सामने, ये पहले से है। लेकिन अभी जो करंट इनकी प्रॉब्लम थी, वो टिकट के हवाले से थी, क्योंकि सिंध के अंदर तंजीम नौ भी इन्होंने पूरी करनी है और अपने कदम भी बढ़ाने हैं, पीएमएलएन ने जमाने हैं। तो इस हवाले से उस पे जो झगड़ा हुआ था, और जो बकायदा मतलब काफी जबरदस्त किस्म का झगड़ा हुआ था, उस पे एक कमेटी भी तश्कील दी गई थी जिसके हिसाब से एक्शन लेना था। सो मिफ्ता इज क्वाइट अपसेट एट दिस कि उस पे एक्शन नहीं लिया गया, एंड दैट्स व्हाई ही सेज दैट ही विल नॉट कंटिन्यू विद दिस इस सीट के साथ। लेकिन मुझे लगता है ये मामला सही हो जाएंगे, बिकॉज दे वुडंट वांट कि मिफ्ता वुड लीव एज सेक्रेटरी जनरल ऑफ पीएमएलएन सिंध के, क्योंकि उन्होंने यहाँ पे जाहिर है अभी हाल ही जो इलेक्शन कैंपेन हुई थी उसमें कितना बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया था। फिर पीएमएलएन का फेस भी है, जब इकोनॉमी के हवाले से उन्हें मौजूदा हुकूमत को क्रिटिसाइज भी करना होता है, तो सबसे आगे आगे या सबसे सॉलिड या कंटेंट वाइज जिन्हें वाकई पता होता है, वो फिर मिफ्ता इस्माइल है। मुझे लगता है ये मामला थोड़े दिन में ठीक हो जाएंगे। जी, थैंक यू नादिया। मैं सोलंकी साहब, आप जरा बताइए, आपके पास भी इसके बारे में इतलात हैं, हमें जरा कीजिए, फिर मेंबर से इसका जो है उनका ओपिनियन लूंगा। जी सोलंकी साहब। मैं पहले तो जो नादिया की जो मालूमात है उसकी तस्दीक करता हूँ कि ये कराची जो पीएमएलएन है उसका झगड़ा था। वो एक साहब हैं फरमान, जिनकी शोहरत ये है कि वो शहबाज शरीफ साहब के बहुत करीब हैं, जो इंस्ट्रूमेंटल थे। ये जो पिछले दिनों जो ऑफिस पे हमला हुआ और तोड़ फोड़ हुई, तस्वीरें फाड़ी गई, गालम गलोच हुआ, तो उस पर इन्होंने शिकायत की थी कि ये तो कोई तरीका नहीं है अगर किसी को इख्तलाफ हो। अभी भी ये जो वहाँ पर कंटोनमेंट बोर्ड के इलेक्शंस की टिकट्स के हवाले से भी जो मामला हुआ, उसमें भी ये जो राइवल ग्रुप था वो पेश था। तो उस पर जो है वो मेरी मालूमात ये है कि उन्होंने इस्तीफा दिया है पार्टी के सिंध के सेक्रेटरी जनरल के ओहदे से। पार्टी से इस्तीफा नहीं दिया। तो अब ऐसे वक्त में जब शहबाज शरीफ साहब जो है वो शहबाज कराची में परवाज करने की कोशिश कर रहे हैं, तो उन्होंने न सिर्फ इस्तीफा दे दिया है बल्कि वो कराची छोड़ के चले गए। तो अब शहबाज शरीफ जानेंगे और जो जिन लोगों के खिलाफ एक्शन नहीं लिया तो वो जाने। तो तकरीबन इस तरह की सूरत हाल लगती है। मैं नहीं समझता कि वो कोई पार्टी छोड़ने वाले हैं, क्योंकि उनको काफ़ी सपोर्ट है दूसरे जो लोग हैं, ख़ास तौर पर शाहिद खाकान, जिनके साथ उन्होंने वज़ीर ख़जाना के तौर पर काम किया है, और भी काफ़ी लोग हैं, मरियम नवाज़ वगैरह। तो वो इतना आसानी से तो वो अलग तो नहीं होंगे, लेकिन ये एक बुरी खबर है पीएमएलएन के लिए भी और ख़ास तौर पर शहबाज शरीफ के लिए भी। जी, बुरी खबर तो बिल्कुल है। जैसे नादिया कह रही थी कि जब भी ज़रूरत होती है मईशत के ऊपर, मिफ्ता इस्माइल का शुमार उन सियासतदानों में, उन रेयर सियासतदानों में होता है जो ना सिर्फ ये कि पॉलिसी के ऊपर अबूर रखते हैं, बल्कि अपनी पार्टी के लिए एक एसेट होते हैं। ख़ुसूसन जो उनकी परफॉर्मेंस थी शाहिद खाकान अब्बासी के साथ, उसके ऊपर बहुत से लोग पाकिस्तान में मुक़्तदर हल्के भी उनके मोतरफ हैं कि उन्होंने बड़ी बखूबी वो रोल निभाया था। तो इस पूरी चीज़ में शहबाज साहब को ये सोचना होगा
کہ اس طرح کے جو اہم لوگ ہیں یا جن کی وجہ سے پارٹی کی مضبوط جو ہے ایک پریزنس بن سکتی ہے آنے والے الیکشنز میں، ان کو کھونا یا ان کو ناراض کرنا جو ہے وہ مناسب بات نہیں ہے قطعاً۔ جی امبر، میں آپ کی طرف ہم جو ہے تھوڑی سی تاخیر ہو گئی، تو آپ بتائیے کیسے آپ اس کو دیکھتی ہیں؟ کوئی معمول کی بات ہے یا اس میں اٹ از سم تھنگ مور سیریس؟ انمیوٹ کر لیجیے اپنے آپ کو ذرا امبر۔ جی جی بہت بہت شکریہ۔ میرے خیال میں کہ جن لوگوں کے پاس زیادہ تفصیلات تھی، بہت اچھا ہوا آپ ان کے پاس پہلے گئے تھے رضا، لیکن میں تھوڑا سا براڈلی کیونکہ میں بات کرنا چاہوں گی، اس میں دو تین چیزیں دیکھنے کی ہیں کہ حال ہی میں آپ نے دیکھا کہ سندھ جو کراچی کا جو بائی الیکشن تھا، وہاں بھی مفتاح صاحب کو شکست ہوئی، بہت کوشش کی انہوں نے، اور کہ یہ جو دھاندلی کے معاملات ہیں اور سارا کچھ آگے بڑھے، وہ نہیں بڑھ سکا۔ دوسری طرف آپ دیکھتے ہیں کہ سیالکوٹ کا بائی الیکشن بھی تھا، وہاں بھی کچھ جو پاکستان مسلم لیگ نواز کے جو امیدوار تھے، وہاں بھی تھوڑی سی بے چینی سی پائی جا رہی ہے، جس سے یہی ظاہر ہوتا ہے کہ جب ناکامی ہوتی ہے تو سب یتیم ہو جاتے ہیں ایک طرح سے، اور جب کامیابی ہوتی ہے تو سب باپ بن جاتے ہیں۔ تو یہ جو انٹرنل ڈفرینسز ہیں، میں یہ نہیں کہوں گی کہ اس وقت بالکل ایک بحران سا آ گیا ہے، لیکن اس پہ اشارہ جو ملتا ہے وہ یہی ہے کہ پاکستان مسلم لیگ نواز کو اپنے اندرونی معاملات کو درست کرنا ہوگا اگر وہ ایک ایسی اپوزیشن، طاقتور اپوزیشن پارٹی کے طور پر ابھرنے کی وہ اپنی کوشش کرے۔ خاص طور پر پھر ظاہر سوال یہ بھی اٹھے گا کہ جب کیونکہ شہباز شریف صاحب ہمیں پتہ ہے کہ لیڈ بھی ہیں، تو ان پہ بھی سوال اٹھے گا۔ ایک اور میں ایک واضح کرنا چاہوں کہ گو کے مفتاح اسماعیل صاحب جو ہیں وہ شاہد خاقان عباسی اور مریم نواز صاحبہ کی جو کیمپ ہے ان کے ساتھ سمجھے جاتے ہیں، اور اس پہ کوئی شک نہیں ہے کہ وہ ہی از ون آف دا پرومیننٹ فیسز اینڈ کیا کہتے ہیں ووکل سپورٹرز آف پی ایم ایل این، لوئل بھی ہیں، لیکن ود ان دیٹ کیمپ از ویل بھی آپ کو پتہ نا کہ مائنر ڈفرینسز ہوتے ہیں، تو ان کو بھی تھوڑا سا مقتدر حلقوں کے قریب بھی سمجھا جاتا ہے، اس لیے بھی شاید کیونکہ انہوں نے اپنی جو وکالت کی ہے پاکستان مسلم نواز کی اور اکانومی کے لحاظ سے جس طرح سے ریپرزینٹ کیا ہے، نمائندگی کی ہے، شاید ایک وجہ بھی یہ بھی ہے۔ تو یہ میں تھوڑا سا فرق اس میں کرنا چاہ رہی تھی۔ دوسرا آپ یہ بھی دیکھیں کہ اس سے پہلے بھی جب پاکستان پیپلز پارٹی کے سینیٹر مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب نے بلاول بھٹو زرداری صاحب کی جو ترجمانی سے استعفیٰ بھی دے دیا، لیکن وہ اپنے پارٹی میں موجود ہیں، ان کے اختلافات بھی ہیں، اور اس وقت بھی آپ دیکھیں وجہ بنی تھی سینٹ کے جو انتخابات تھے اور اس پہ جو ان کا اختلاف تھا باپ پارٹی کے حوالے سے۔ سو یہ چیزیں چلتی رہتی ہیں، اور یہ خاص طور پر شاید زیادہ اس لیے اسپاٹ لائٹ میں آتی ہیں، ہماری نظر میں آتی ہیں کیونکہ معاملات درست نہیں ہوتے، یا اس لیے بھی نظر آتی ہیں کیونکہ ظاہر ہے پرومیننٹ فیس ہے۔ بٹ از اٹ مور امپورٹنٹ دین دیٹ؟ آئی مین یہ ظاہر وقت ہی بتاتا ہے، بٹ ایٹ دا مومنٹ میں اتفاق کرتی ہوں مرتضیٰ صاحب سے اور نادیہ سے کہ فی الحال مجھے نہیں لگتا کہ اٹ از دیٹ ڈائر، یہ بحران کی شکل نہیں ہے۔